अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, कैसे हैं आप सब। उम्मीद है आप लोग बिल्कुल ठीक होंगे। नाज़रीन, आज जो मैं आप लोगों के लिए टॉपिक लेकर आई हूँ वो आपकी ज़िंदगी बदल के रख देगा। आपने मेरी वीडियो को मुकम्मल देखना है और इसको स्किप करके नहीं देखना। अगर आप स्किप करके देखेंगे तो आपको मेरी बात मुकम्मल तौर पर नहीं समझ आएगी। आज की जो मेरी वीडियो है वो ऐसी यानी कि अल्लाह की खामोश 4 निशानियों पे है। यानी कि अल्लाह खामोश होते हुए आपकी मदद कर रहा है। वो 4 निशानियाँ कौन सी है, चलिए मैं आपको इस वीडियो में उस चीज़ का इल्म देती हूँ, आपको इससे आगाह करती हूँ। जब लगे कि अल्लाह खामोश है तो शायद तुम्हें बदल रहा होता है। कभी कभी ना सब कुछ थम सा जाता है, ना कोई रास्ता बचता है, ना कोई आवाज़ आती है। दुआ भी करते हैं, सब्र भी करते हैं, रो भी लेते हैं, मगर लगता है जैसे अल्लाह खामोश हो चुका है। और इसी खामोशी में हम खुद से एक सवाल करते हैं, क्या अल्लाह वाकई मेरी मदद कर रहा है? तो इसका जवाब है हाँ, अल्लाह हमारी मदद कर रहा है, लेकिन उसकी मदद का अंदाज़ा खामोश होता है, गहरा होता है और वो हर किसी को दिखाई नहीं देता। आज मैं आपको बताऊंगी कि जब अल्लाह ताला खामोश होता है तो दरअसल तुम्हारे साथ क्या हो रहा होता है। नाजरीन, वो निशानी नंबर 1 ये है कि तुम्हें तन्हा कर दिया जाता है। ये तन्हाई अचानक नहीं आती, ना लोग वैसे बदल गए, ना रिश्ते वैसे ही ख़त्म होते हैं। ये अल्लाह का वो निज़ाम है, तुम्हें अपने करीब ला रहा है। तुम दुआ मांगते थे कि दिल का सुकून मिले और अल्लाह ने वो सब कुछ तुमसे हटा दिया जो तुम्हें अपनी तरफ दूर रखे हुए था। लोगों का दूर हो जाना, कुछ ख्वाबों का टूट जाना, कुछ मंसूबों का ना बन पाना, ये सब तुम्हें अकेला करके अल्लाह तुम्हें अपने सजदों की तरफ बुला रहा है। याद रखो, अल्लाह सबसे पहले तुम्हें तन्हाई देता है ताकि तुम सिर्फ उसी को पुकारो, क्योंकि वो जानता है कि सजदों में बहे हुए आंसू कभी खाली नहीं जाते। नाजरीन, निशानी नंबर 1 में हमें ये पता चल रहा है कि अल्लाह हमें सबसे पहले तन्हा करता है और हर रिश्ता, हर वो दोस्त, हर वो चीज़ हमें छोड़ देती है इस वजह से कि अल्लाह चाहता है कि आप अल्लाह को सिर्फ पुकारो, कि आप जब तन्हा होंगे, अकेले होंगे, सिर्फ अल्लाह को याद करेंगे, अल्लाह से दुआ मांगेंगे, अल्लाह को सजदा करेंगे, तो यानी कि ये अल्लाह की सबसे पहली जो अपनी तरफ बुलाने वाली जो मदद है वो आपको तन्हा कर देना। नाजरीन, आप इस बात को गौर से समझिए और गौर से देखिए कि अल्लाह आपको क्यों तन्हा कर देता है। नाजरीन, अल्लाह की जो खामोश मदद की निशानी नंबर 2 है उसमें ये वाज़िया हो रहा है, तुम्हारे दिल में बेनाम सी बेचैनी पैदा हो गई। कुछ दिन पहले तुम ठीक थे, ज़िंदगी चल रही थी, लेकिन अब तुम्हें वो चीज़ें खुशी नहीं दे रही जो पहले तुम्हें सुकून देती थी। ये बेचैनी अल्लाह की तरफ से है, वो तुम्हें दुनिया के जाल से आहिस्ता आहिस्ता निकाल रहा है। ये बेचैनी, ये अधूरापन तुम्हें याद दिलाता है कि तुम असल में इस दुनिया के लिए नहीं बने। जब अल्लाह किसी बंदे को करीब लाना चाहता है तो वो उस बंदे के दिल में एक ऐसी प्यास पैदा कर देता है जो दुनिया की कोई चीज़ बुझा नहीं सकती। ये प्यास सिर्फ सजदे की ठंडक से बुझती है। अगर आपके साथ ये निशानी दिखाई देती है तो आप बहुत खुशनसीब हैं। याद रखो, अगर अल्लाह खामोश है तो वो गाफिल नहीं है, बल्कि वो तुम्हारी तकदीर खामोशी से लिख रहा है। नाजरीन, निशानी नंबर 3 में मैं आपको बताऊंगी कि अल्लाह आपकी खामोश मदद कैसे कर रहा है। आजमाइशें बढ़ गई हैं और तुम खुद को कमज़ोर महसूस करने लगे हो। जब तुम्हारे आसपास की दुनिया मुसलसल टूटने लगे, जब हर कदम पर रुकावटें आएँ, जब कोई दुआ पूरी होने की बजाय ज़िंदगी मज़ीद उलझने लगे, तो ये बात की अलामत है कि अल्लाह तुम्हारी रूहानी ताकत को बढ़ा रहा है। अल्लाह ने कुरान में कहा है कि सब्र करो और तुम्हारे सब्र सिर्फ अल्लाह की मदद से है। सब्र करो, तुम्हारा सिर्फ
صبر اللہ کی مدد سے ہے۔ صبر کوئی کمزوری نہیں ہے، یہ وہ طاقت ہے جو اللہ خود اپنے بندوں کے دل میں ڈال دیتا ہے۔ کبھی کبھی تو یہ سوچتے ہوئے کہ میں کتنا کمزور ہوں، کبھی کبھی آپ نے تو یہ سوچا ہوگا کہ میں کتنا کمزور ہوں، مجھ سے یہ سب کچھ کیوں ہو رہا ہے، لیکن اصل بات یہ ہے کہ اللہ نے تمہیں چنا ہے اس کے خاص بندوں میں سے ایک کے طور پر، کیونکہ وہ جانتا ہے کہ تم برداشت کر سکتے ہو اور وہ خاموشی سے مضبوط کر رہا ہے۔ تمہاری دعائیں ابھی تک قبول نہیں ہوئی، تمہاری آنکھیں ہر رات بھیگ جاتی ہے اور دل یہی کہتا ہے کہ اب اور نہیں تو رک جاؤ۔ یہ وہ بات ہے جہاں اللہ تمہیں توڑ کر جوڑ رہا ہے۔ کیا تمہیں یاد نہیں جب سب چھوڑ گئے تھے؟ کیا نہیں یاد تمہیں کہ سب جب چھوڑ گئے تھے، جب سب در بند ہو گئے تھے، پھر بھی ایک راستہ ملا تھا؟ وہ سب کچھ حادثہ نہیں تھا، وہ اللہ کی خاموش مدد تھی، وہ مدد جو نہ شور کرتی ہے نہ اعلان، بس چپ چاپ تمہیں سنبھالتی ہے۔ صبر، یقین، عاجزی، شکر، یہ سب نعمتیں اللہ خاموشی سے تمہارے اندر ڈال رہا ہوتا ہے۔ یہ صرف تیسری نشانی تھی، مگر یہ نشانی تمہارے اندر سب کچھ بدل سکتی ہے۔ ناظرین، جو چوتھی نشانی آپ کو میں بتاؤں گی وہ آپ کے لیے بہت ہی ضروری ہے، آپ نے اس کو ضرور دیکھنا ہے، ضرور مکمل دیکھنا ہے، میری ویڈیو کو سکپ نہیں کرنا، رک جائیں، اگر آپ اس کو سکپ کریں گے تو آپ کا ہی نقصان ہوگا۔ جو اللہ کے قریب ہونے کی علامت ہے وہ ساتھ ساتھ ہم یہ جانیں گے کہ اللہ کی خاموش مدد آخرکار کیسے ایک دن تمہارے نصیب کو بدل دیتی ہے۔ ابھی ہار نہ مانو، اللہ شاید خاموش ہو مگر وہ تمہاری ہر آہ، ہر آنسو، ہر دعا بن رہا ہے۔ ناظرین، آپ نے جو چوتھی نشانی ہے اس میں غور کرنی ہے کہ اللہ ہمارے ساتھ کیسے اور کس طرح ہماری خاموش مدد کر رہا ہے۔ جب تمہارا دل ٹوٹنے لگے تب اللہ تمہارے بہت قریب آنے والا ہوتا ہے۔ کبھی کبھی دل ٹوٹتا نہیں بلکہ اللہ کے قریب جانے کے لیے نرم کیا جاتا ہے۔ تمہارا دل ٹوٹ رہا ہے اور اللہ کو پہلے سے زیادہ یاد کرنے لگے ہو، یہ وہ نشانی ہے جسے اکثر لوگ نظر انداز کر دیتے ہیں۔ وہ سمجھتے ہیں کہ ان کا دل کمزور ہو گیا ہے، مگر حقیقت میں اللہ اس کے دل کو اپنی طرف کھینچ رہا ہوتا ہے۔ حدیث میں آتا ہے کہ میں اپنے بندوں کے گمان کے مطابق ہوں، جب وہ مجھے یاد کرتا ہے تو میں اس کے ساتھ ہوتا ہوں۔ یہ اللہ کہہ رہا ہے، یہ اللہ کہہ رہا ہے کہ جب میرا بندہ میرے ساتھ ہوتا ہے تو تب میں اس کے ساتھ ہوتا ہوں۔ ناظرین، آپ نے میری یہ چاروں نشانیوں پہ غور کرنا ہے اور اس کو محسوس کرنا ہے کہ اللہ آپ کے کتنا قریب ہے اور کون سی نشانی آپ میں پائی گئی ہے۔ اگر آپ نے اس میں سے کوئی بھی نشانی محسوس کی ہے تو آپ نے مجھے کامنٹ سیکشن میں لازمی بتانا ہے۔ تو آئیے ناظرین، ان لوگوں کے لیے دعا کرتے ہیں جو پریشان ہیں۔ یا رب، جن کے دل میں غم ہے ان کے دلوں کو تو اپنا قرب دے، جس کی دعا رکی ہوئی ہے اس کا مقدر تو بدل دے، جس کا دل ٹوٹا ہوا ہے اسے تو اپنی محبت سے جوڑ دے، اور جسے لگا ہے کہ سب کچھ ختم ہو چکا ہے اسے تو اپنی طرف سے نیا آغاز عطا فرما۔ آمین یا رب العالمین۔ اگر آپ کو یہ چار نشانیاں دل کو چھونے والی لگی تو میرے چینل ہارٹ آف اسلام کو ضرور سبسکرائب کریں اور اس ویڈیو کو کسی ایسے شخص سے ضرور شیئر کریں جس کا دل آج خاموش ہے مگر رب کی طرف سے بڑھنا چاہتا ہے۔ اللہ آپ کو اپنی حفظ و ایمان میں رکھے۔ اللہ حافظ۔